अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना अमीरिल मुअमिनीन अली इब्न अबी तालिब अल्लाहुम्मा लअन क़तलता अमीरिल मुअमिनीन। यंतंग रोज़ादारान मेहमानान अज़ीज़ आशिकीन मौला हैदर कर्रार खिदमत अर्ज़ सलाम व अदब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अय्याम साल रोज़ शहादत सय्यदुल वसीयीन नफ्स रसूल ज़ौज बतूल मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी मुनासिबत का युक्स इमाम असर अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ वदिल शुक पे कयंतंग मौला आशिकीन कुन खिदमत तस्लियतना मसर अर्ज़बित मौला अमीरुल मुअमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलामी शब शहादतना शब क़द्र नुजुक्सपा वसंदुल्ला हज़रत फ़क़ पे सुफारिशादना वसीयतना सुफारिश का तो इंशाअल्लाह तरना तंगता इनकी दी तज़क्कुरात कुन लरना बस पे सबब का यरंग नंगा आमदगी कामिल नंगम्बो शब क़द्र ना शब शहादत मौला अली अलैहिस्सलाम नुजुक्स बजा छो हज़रत फ़क़ पोस अव्वल माह मुबारक रमज़ान खुतबे का सलमुस दिफ्रदमो चैनल से फजीलत न शराफत व शब क़द्र फजीलत वदुना दी छन कुन्ना खुरी फ़क़ पे विलायत बारनुक इर्तिबात न द्यूनी बारनुक अजीब अर्जिशमन इन मयद पे शराफतमन इन मयद पे खुतबे का सलमुलयुत कि इंशाअल्लाह अज़दोन अनुगना फ़क़रात खचिक तज़क्कुरात खचिक मौला यंतखदमल्ला अर्ज़बित कसलमुज़ अय्युहन्नास इन्न हाज़ा शहर शहरुन फ़ज़्ज़लहुल्लाह अला साइरिश शुहूर लेम्यून दिल जाओ जरना दो चुसलजेगिन कि खुदाए संग मजाद पुस बाकील जाऊनी का शराफत न थुज़लुक्स्तां सेद का फ़ज़लिना अहलल बैद अला साइरिन नास मचंग अहल बैद ला बाकी म्यूनी का दचिक फजीलत ना थुज़लुक्शिक शज़द बसतांग दिल जाओ ला बाकील जाऊनी का अदचुस फजीलत ना थुज़लुक्शिक खुदा शज़द बासों सेद जुमलात कुन्यांग नचिक रोज़ादारान कुल्ला कुल्ली सुफारिश बेंचिक तज़क्कुर ता दिरंग नंगी मौलास अय्युहस्साइम ले रोज़ा दुखन चिखरंग बुसैन चिबुमोइन तदब्बर अम्रका फ़इन्नका फ़ी शहरिका हाज़ा ज़ैफ़ रब्बिक केरेज किरी लस पेर यापुलतोस गचुक जिंदगी चिक बेत जरमियानुक गौर बुस फ़इन्नका फ़ी शहरिका हाज़ा ज़ैफ़ रब्बिक मिन तस्न यरंग दिल ज़ेनुक यरी सुखन अशी पे मेहमान इन व ज़ैफ़िन ज़रे मौलास तवज्जुह ता दिरानंगा माह मुबारक रमज़ान अनुगनतंग रोज़ादारान कुन मेहमान खुदाइन ग्योक से यरंग नंगा दुनिया ये मामूली शख्सियत चिगिस अगर मेहमानी ल दावत तान के तो शख्सियत इन मयद पी मकाम ना दुनिया ये हिसाबी का मंजिलत के थोन युद पी शख्स चिगिस गता दावत तान मन चाम से खुशहाल चेत दुयरंग नंगी फरिज लेक से ना खुशहाली ना थदखा इंचुक कि मालिक कायनात इस खालिक अर्द समास गतंग चुस सर तापा तकसीर न गुनाह यल युद पी दे बंदाउन ला खुरी मेहमानी मी न दावत तंग मयद पाओ अजीजान कुन अगर मिंगा चिगी मेहमानी लंगा तंग छचा इन न तो फैसंग दुनिया ये देना शराफत इन मयद पी मकाम चन इन मयद पी शख्सी सित्या मेहमानी ल छचा इन ना अतसी बचा इन चामचिक रंग चोखा तंग से छचा इन राय गुंचाव निका टीमे गंदगी यो तजर्बयानुक तमाम गंदगी कुन गंगमांग अते साफ बस छचाइन छाना यरंग नंगसंग दी खुदा पे मेहमानी लछायत पे मिंगना रंग चोखा तंग मरवशा इंचुक
زینت تنگ مروشا انچک زینت پچین یرنگ ننگی روح پلا زینت تنگ ما لباس تقوای کا و لباس التقوا ذالک خیر تقوای لباس نگونچاو یرنگ ننگز گونه خدای سنگ مزاد پہ مہمانی لچھار وشا انچک ngati ruh po palid nar chokpo in mayut pide kasafat na timau nishitang rugna ki gunahinang इंसान साफ बसे पाको पाकीज़ा बसे तहारत नयम बुखुदाए मेहमानी लछार व शैंसु कसलमुस ले रोज़ादार उन्जुर कैफ तकूनु फी लैलिक व नहारिक नजर बुस गौर बस फिक्र बुस किरिछन नयमेनुक गचुक जिंदगी चिक बेंदुक गचुक रफ्तार चिक इंतखाब बेंदुक وكيف تحفظ جوارحك عن معاصي ربك كريسو كان أشيبي گناه شتان رغنا شسنا شلون چي بس ستروين دو کنٹرول بيندوك آیا غس کنٹرول بيندوك آیا من دوك دي بارين غور بس نظر بس آیا صرف غز غري جسم پو غري التاو چا روزا که تجاق پا من دوگا آیا نی روح پو غز خدای دستور مطابق روزہ جغندو گیا مندک لروزدار ان لا تكون باللیل نائما وبالنهار غافلا نظر بز ہے فکر بز کی دی تر پو میچا کی چھن لا نیتنگ ما ونیما زربا غفلت انک دک پا ما بادا دی تر چک چھوک اگر دسونا فینقضی شهرکا وقد بقی علیک وزرکا دیفرد موچن الزاو ارگلچاین در حالی کی یریک گناه کھرپو کھر دک سے گناه کھرپو کالے دی الزاو ارگلوک دی بارنوک خوشانوک یون چھن لا نیتن سے نیما غفلتن دک پشیتنوک نا بیدار سون سے ران نیت شد لے روزدار اگر یرنگ تو یری بادشاہی خدای زگوی شیتن رگنا اسکرت پچھانک تو فایوبا بن تقصید گزگوی طرف لچھچین و گزگوی طرف لپنا شرچین لے روزدار دل زینک خدای قرآن کریم تلاوت بس دی ذریعے کہ خدا ننگی مرسوں چھن ننگی ما قرآن تلاوت بس قرآن شفاعت تانچین قیامت جگ پینک وقرآن آیاتی تلاوتنا قراءت حسابك بهشت درجات كن تل بچچين كسلمز فقرات كن يغنى تشيك فبشر أيها الصائم له روزادو كان رغا بشارت نرگس كتم فإنك في شهر صيامك فيه مفروض ونفسك فيه تسبيح دو تغزات يغنو گران زندگی باید تو توفیق سن کی دینو گیری نفس نه هستن مو خدای تسبیح نیت پو خدای عبادت طاعت پو خدا از قبول بچا گناه خدا از بخشش بچین اصواتک فیه مسموعه دو تصل زیگ کی دینو خدا لصدا تنگد نکتو دعا بد نکتو دعا مستجاب وکری صدا نسکت پو نین مچچین عجیب خطبه ماه مبارک رمضانی شرافتنا ارزشنگ و روزاداران کن لا شانس کولنگ مولای فیق بس کسل مولیت دیکن کیوت و هو شهر شب قدر بارنگ دی ماه مبارک رمضان پودو سلزیگین که فیه لیلتون دل زینگ چند چگیوت نزلت الملائکت فیها من السماء فرشتان دیچان پیانوک نمیشیتانوک نازل چچاین ببشاین فتسلم على الصائمين والصائمات بإذن ربهم إلى مطلع الفجر دی فرشتان نازل سون سے روزہ دکھن بسنا بمونی کا سلام نہ درود تانچاین خدای اذنی کا تا طلوع فجر سقپا و اجکس من بسقپا جود چھن پگا چھن پوین کسلمز وهي ليلة القدر دسان پو شب قدر این شب قدر گچوک چھن چگین چی خصوصیت چی کھریو جوزر بنا
कसलमुस क़ुद्दिर फ़ीहा विलायती क़ब्ल अन ख़ुलिक़ आदम बिअल्फ़ि आमिन। शब क़द्र अनुग न अली विलायत पो मुक़द्दर बस खुदायर संग मजाद पुस हज़रत आदम खलक बाबा संग लोस्तुंगिस दुल्ला शब क़द्र अनुग नि विलायत पो मुक़द्दर बस खुदाज फ़र्ज़ बस करार तंग छासूं। सियाम यौमिहा अफ़ज़लु मिन सियाम अल्फ़ि शहरिन। शब क़द्र दो चो संचिगिन की दी यक पुथोने नदें रोज़ा दुगेतांग जस्तुंग चिगी रोज़ा पो बसंग दी रोज़ा पे फजीलत पो थोसे युद्जरे। वल अमलु फ़ीहा अफ़ज़लु मिनल अमलि फ़ी अल्फ़ि शहरिन। दी शब क़द्र पे अमल चिगमल लख्यों अंदका तो जस्तुंग चिगी यानी उम्र चिगी अमल पो बसंग अफ़ज़लना रियल बाइंजर कसलमुस। अय्युहन्नास ले रोज़ा दुखन कुन लम्यून माह मुबारक रमज़ान रोज़ा दुखन बुसाउन नबमोनिका दी शरब युत पिंगिमाओ शरद नकतो छन लाल जोत पो शरद नकतो दिंगी माओ नल जोत पो शरचाइन खोई का खुदाय रहमत खुरियों चाइन खुदाय रहमत क्यों चाइन दी तर पे का मौलाए फ़ियाक़ शब क़द्र ना खुरी विलायत अहमियत ना माह मुबारक रमज़ान अर्जिश कुन बयान बिन गता शांसकुल तांचिक फजीलत बयान बिन युतपिन हमदानी शखशिक हमदान पैन मिन चुखो बुलंद सोलंस अरज बस या अमीर अलमुमिनीन मौलाए फ़ियाक़ पुज़दा खुतबयान पैगंबरी फ़ियाक़ पेशित्यान फजीलत के तो बयान बस युत पना दे शख्स पुलां से नज़ेस या मौला यरेस पैगंबरी फ़ियाक़ पे कना दिल जे बारे छोर बयुत पे हदीथ के तो बाज हम स्केते मचंगा अर्ज़ब जूज़र बना मौला फ़ियाक़ पुज़ फजीलत के तो खुरिफोनो हज़रत रसूल मुकर्रम इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ियाक़ पे कना बयान बस युत देखना दे शख्स पुज़ियं अर्ज़ बज़ या अमीर अलमुमिनीन ज़िदना मिम्मा हद्दथका बिही सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन फ़ी हाज़ा शहरी। जो अव्वलीन ना आखिरीन सय्यद न गोपा पैगंबरी फ़ियाक़ पुज़ दिल जे बारं चिमोलियोत ज़रब हदीस यरिज़गा ngachangaskete mulju bayan buzzarbana mawlas kasalmus na'am sami'tu afdal al-anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin आखिरी का खुरी फ़ियाक़ पे मुसीबत कुनी तरफ ले इशारा बिन क्योंस nga अंबिया कुन्ना मुरसलीन मलाइका मुकर्रबीन गंग मबसंग अफदल इनमी पैगंबरी फ़ियाक़ पे कन छोरसित इन्न सय्यदल वसिय्यीन तुक़तलु फ़ी सय्यदिश शुहूर वसिय्यीन कुनी अवसियान नगी जानिशीन कुनी गोपाओ तमाम इल्ज़ाउन गंगमी गो की माह मुबारक रमज़ान इनंग दियनुक शहादत के धुंजुक पछचाइन ज़रबना फ़क़ुल्तु या रसूल अल्लाह मज़ अरज़ बस या रसूल अल्लाह वमा सय्यदुश शुहूर वमन सय्यदुल वसिय्यीन ज़ाउनी गोपाओ मंजूर पुचीन वसिय्यीन कुनी गोपाओ मंजूर पुसीन ज़रबना पैगंबर फ़ियाक़ पुस कसलमुस अम्मा सय्यदुश शुहूर फ़शहरु रमज़ान या अली ज़ाउनी गोज़रना गोपाओ माह मुबारक रमज़ानिन व अम्मा सय्यदुल वसिय्यीन फ़अंत या अली वसी कुनी गोपाओ किदी ज़ाउनी गोपाइन मयुत पिलजें माह रमज़ान शहादत के धुंजुक चाइन ज़रसंग मंजूर पयरंग इन या अली ज़रबनंगज़ अरज़ बस या रसूल अल्लाह आया दी तरपुश हचाइना दिफ्रदमो चलजें न शहीद बा हचाइना ज़रबना पैगंबर इस कसलमुस खुदा कसम कसम ब खुदा या अली खुदा नडे से नज़गद मिन तसना शकीना ये उम्मत कुनी शितंगना बदबख इन मयुत पेशा खशिक लंग से यदरिबु कज़रबतन अला फ़र्क़िक यारी मुबारक फ़र्क़े का ज़रबत चिकता चाहिए या अली यारी मुबारक इस पे शहीद बादशाह चाहिए ज़रबत चिकता चाहिए तुख़ज़ब मिन्हा लह्यतुक दी ज़रबत पे स्त्रोलिका यारी मुबारक इस पे शितंगना खून जारी सूसे
يرس مغرو لخزاب توچين يا عليم. دي مصيبت كن إشارة بسنا فأخذ الناس بالبكاء والنحيب. دي مصيبت بزحر بنا مولاي أدراف يندوك سيود بميون غنگ مس گريانا زجنا فرياد بس. فقطع عليه السلام خطبته ونزل. میونز گریه بانا غون فریاد بانا مولاز کری خطبه پو قطع بس بن بسنا. حضرت فیق پو منبری کنا بس وچکن سون عزیزان کن لمولای فیق پی رگکن عاشقین کن. یرانگا 21 ماہ مبارک رمضان شب قدر مناسبت نیس نتانا چک پو مولای فیق پی شهادت چھن نیس رسی شب قدر انشاءاللہ مولای دی تذکرات کن دی چھن ننگی ما ورگالو غفلت انگلوگ حیزر بیود پی دیونی طرف لا توجہ دک سے انشاءاللہ متس مولا توسل بین چی خدا ارسنگ مزاد پی کنا شب قدر انگلوگ چل برگوشا کہ خدایا لغموین موید پی زندگی لغموین موید پی امور کتو غچی حق انگلوگ یرس مقدر بزرے. خدایا باری الہا بحق مولا امیر المؤمنین کری فیق پی حق نرس نزگغت غچی گناہ کن بخشش بسے غچی اتا اما کفونو تمام مؤمن مؤمنات گنگ بھی گناہ اللہ بخشش بسے مت پا دی فرد مچن چھن کن جاگن غچی کے نرگل مرگل شیا اللہ. خدایا باری الہا مولائی فیق پی دی سنگ بکسل کنی کہ آچان توجہ سوں سے عمل بکھن کنی شیطان آچان قرار تو یا اللہ. خدایا مولا امام زمانی فیق پی ظہور تعجیل شزد بس یا اللہ. خدایا حاجت مندان کن حاجت کن روا شزد بس. مریض مرضائے مریض کن لشفاء عاجل و کامل شزد بس. غچ مرحومین کن لغریق رحمت شزد بس. اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان برحمتك يا أرحم الراحمين.